अस्सलाम वालेकुम। कराची वालों को एक मशवरा है मौजूदा सूरत हाल में। देखें, जब तुग़यानी आ रही हो, तूफान आ रहा हो, सैलाब आ रहा हो, तो उसको अचानक नहीं आ जाता कि जनाब बड़ा क्लियर मतला है और अचानक से जो है वो बादो बारां और जनाब पानी का रेला आ जाए। ऐसा नहीं होता। पहले मौसम बदलता हुआ नजर आता है, बादल होते हुए नजर आते हैं, समंदर में तुग़यानी होती हुई नजर आती है। आ रही बात समझ में? नाले आहिस्ता आहिस्ता भरते हुए नजर आते हैं। जब आप ये सारे आसार देखें तो हफ्ज़े मा तक़द्दुम आप क्या करते हैं? अपनी हिफाजत करते हैं। अगर नीचाई पे हैं तो ऊंचाई पे चले जाते हैं, बाहर हैं तो अंदर आ जाते हैं। कहने का मतलब यह है कि कोई चीज अचानक नहीं होती। आज पाकिस्तान के का जो सियासी मौसम बहुत तेजी के साथ खराब हो रहा है, तो ये नजर आ रहा है कि एमक्यूएम पाकिस्तान जिसको किला समझ रही थी अपनी हिफाजत का, वो घास फूस का एक छप्पर साबित हो रहा है। ठीक है, बड़ी सीधी सीधी बात मैं कर रहा हूं। ये सियासत है, मौसम सब ऐसा ही होता है। अब एमक्यूएम तो जनाब उस छप्पर के साए तले जो है महफूज अपने आप को महसूस कर रही है। वो देख नहीं पा रही है, वो यही समझ रही है कि भाई यही उसकी हिफाजती लाइन है। मगर बहैसियत कराची वालों के आपको सोचना है कि आप तारीख के किस इस दौराहे पर किस सिमत में खड़े हुए हैं, गलत या दुरुस्त। हक और बातिल की भी हम बात नहीं करते, हम इतना एक्सट्रीम लेकर नहीं जाते। दुरुस्त और गलत। देखिए, जमात इस्लामी बांग्लादेश के क़याम के वक्त गलत खड़ी हुई थी। ठीक है, जमात इस्लामी ज़ियाउल हक के साथ गलत खड़ी हुई थी। मगर आज वही जमात इस्लामी अवाम और जमहूर के साथ खड़ी हुई नजर आ रही है, तो अलग नजर आ रही है। नईमुर रहमान साहब जो है वो जीडीए में एक वीआईपी की तरह से तकरीर करते हुए नजर आए। क्यों? क्योंकि उनका जो एक स्टैंड है वो मुस्तकिल दुरुस्त है। और वही एमक्यूएम जिसको मुहाजिर ने और कराची ने बेतहाशा अता किया, नवाजा, वो गलत सिमत पे नजर आ रहे हैं। कोई घास नहीं डालना उनको। ठीक है, झूठ और मकर का सहारा ले रहे हैं। कराची वाले तय करें कि वो किस तरफ खड़े हैं। क्या इस आते हुए सैलाब में डूबना चाहते हैं? क्या बढ़ती हुई सुनामी के सामने खड़े होकर तबाह हो जाना चाहते हैं? क्या वो ये जो क्रैक्स आ रहे हैं, जो जलजला आने वाला है, उसमें मर जाना चाहते हैं? क्या ये जो तुग़यानी आ रही है इसमें डूब जाना चाहते हैं? ये कराची वाले तय करें। एमक्यूएम वो नाव है जो डूबेगी। ये मैं मुस्तकिल कहता आ रहा हूं दोस्त। मुझे इस वक्त 2018 जुलाई से ये कहते हुए हो गया। मुस्तफा कमाल ने गलत जंप लगा दी इस डूबती हुई नाव में। टाइम लग रहा है लेकिन डूबेगी ये। उधर अल्ताफ हुसैन, ठीक है, जो बहुत से लोग जो उन्हें अपना बानी और कायद कहते हैं, एमक्यूएम का हकीकी भी कहते हैं, मैं समझता हूं, मेरा व्लॉग मौजूद है, मैंने कह दिया था कि वो अपनी सियासी बका के लिए पीटीआई के साथ हैं, मगर अपने तौर पर उनका फैसला दुरुस्त है, इस वक्त दुरुस्त है। जो पहले उन्होंने 12 मई में किया था वो गलत सिमत में थे, पूरी एमक्यूएम गलत सिमत में थी और वहीं से उनका डाउनफॉल शुरू हुआ है। उन्होंने पाकिस्तान के जमहूर से खुद को काट कर आमरीयत का ऐसे साथ दिया था कि उस आमरीयत ने उनको कोई बहुत बड़ा फायदा नहीं पहुंचाया था। ऐसा नहीं था कि मुशर्रफ साहब ने कोई कानून साजी करा दी हो, कराची को सूबा बना दिया हो, ऐसा कुछ नहीं हुआ था। सिर्फ चंद फंड्स दिए थे मुस्तफा कमाल को, जिसकी वजह से वो आज दावे करते फिर रहे हैं, मगर इस्तेमाल एमक्यूएम बहुत हुई थी। आज एमक्यूएम फिर भरपूर इस्तेमाल हो रही है। उनको खुशफहमी दे दी गई है कि तुम वजीर आजम बन सकते हो। ठीक है, बेचारे उनके चाहने वाले उनको वजीर आजम बनाना चाहते हैं। वो भाई ये वो जो इन्होंने जो बात की थी अभी, क्या नाम है, जो पीटीआई के लीडर है, भी नाम से निकल रहा है, फजल मरवत शायद ऐसा नाम है, कि ये इलेक्शन तो वड़ गया। ठीक है ना, तो पश्तो का जो लफ्ज है वड़ना, वो उर्दू में फिट हो गया है। ठीक है, उर्दू की वसअत इतनी ज्यादा है कि हर जबान के अच्छे अल्फाज को इस्तेमाल कर लेती है। तो ये इलेक्शन तो वड़ गया। और जो फजलुर रहमान साहब ने कहा है, मौलाना ने, उसने उस पर कील ठोक दी। और जो कमिश्नर इस्लामाबाद जो हैं, उन्होंने इस इलेक्शन के रिजल्ट्स को दफना दिया। अब आप कितना चीखते रहिए, कहते रहिए हमने सीटें जीती हैं, तो ये आपका एक मजाक समझा जाएगा। आने वाले दिनों में हालात बहुत तेजी से बदलेंगे।
کراچی کو میں کراچی والوں سے مخاطب ہوں، میں کراچی کا ہوں، چاہے وہ اس میں کوئی بھی لسانی زبان والا لسان بولنے والا بندہ ہو، کہ مجھے محبت ہے، میرا شہر ہے کراچی، ٹھیک ہے۔ کراچی والے اس وقت نعیم الرحمان صاحب کی قیادت میں، پی ٹی آئی کی تو کی قیادت اس وقت نظر نہیں آ رہی ہے، عوامی ریلا ان کے ساتھ ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور عمران خان جیل میں ہے، تو ان کی طرف سے اگر منہ شگافیاں ہو رہی ہیں، جلسے ڈھنگ سے نہیں ہو رہے ہیں، پریس کانفرنس ڈھنگ سے نہیں ہو رہی ہے، کبھی یہ بیان آ رہا ہے، کبھی یہ بیان آ رہا ہے، ہمیں نہیں معلوم کہ عمران خان جیل سے کیا کہہ رہے ہیں، تو اس پہ تبصرہ کرنا بہت مشکل ہے، مگر یہ طے ہے کہ پاکستان کی ساری عوام، بیشتر عوام نے بہت بڑی تعداد میں 2/3 اکثریت میں پی ٹی آئی کو سپورٹ کیا، اور کراچی میں جماعت اسلامی کا جو اسٹینس ہے، جو اس نے جو قیام کیا ہے، جیسے قدم جمائے ہیں، وہ کراچی کے حقیقی نمائندے بن کر سامنے آئے ہیں، اور میں ان کو بھی اپنے ٹویٹ میں نعیم الرحمان صاحب کو پیغام دے چکا ہوں، یہ میری عادت ہے، میں پیغام دیتا ہوں، میں نے مصطفیٰ کمال صاحب کے بڑے پیغامات دیے تھے، مجھے وہ پسند تھے، آج میں ان کے لیے دعا گو ہوں، وہ ایک اچھے آدمی ہیں، مگر وہ غلط ناؤ میں بیٹھے ہوئے۔ نعیم الرحمان صاحب جو ہیں، میں نے ان کو آج ہی مشورہ دیا ہے کہ پیر پگارا ایک عظیم شخصیت ہے، بہت احترام کے قابل ہیں، ان کے خاندان کی بڑی قربانیاں ہیں صوبہ سندھ کے لیے، پاکستان کے لیے، اور بحیثیت سمجھ لیجئے یہاں پر اسلام کے لیے بھی، مسلمانوں کے لیے بھی، تو ان کے ساتھ آپ کا جڑنا جائز بنتا ہے۔ ایسے ہی جی ایم سید کے جو پڑپوتے ہیں منیر حیدر شاہ، وہ قابل احترام ہیں، ٹھیک ہے، مگر قادر مقصی 100% ایک دہشت گرد اور ایک فسادی آدمی ہے۔ ایسے ہی ذوالفقار مرزا زرداری کے ساتھ مل کر لیاری کے اندر قتل و غارت گری میں ملوث رہا ہے، اور پلیجو صاحب کا پتہ نہیں چلتا جب تک کہ وہ کلیئرٹی کے ساتھ بتائیں نہیں کہ وہ کہاں کھڑے ہیں۔ کبھی وہ مہاجر قومیت تسلیم کر لیتے ہیں، کبھی وہ کراچی والوں کے حق تسلیم کر لیتے ہیں، اور دوسری موقع پر پھر وہ بندوق لے کے چڑھ پڑتے ہیں، ٹھیک ہے نا، سندھ کر کے۔ کراچی کی جو بات پیر پگارا نے کی ہے مڈل کلاس والی، اس کی بنیاد پر کراچی والوں کو چاہیے کہ پیر پگارا کو ایمبریس کریں۔ میرا مشورہ ہے کراچی والوں کو کہ پیر پگارا کو ایمبریس کریں، یعنی ان کو اہمیت دیں، ان کو عزت دیں، ان کو تکریم دیں، اور ساتھ ساتھ حافظ صاحب کا جو ایک قیام ہے، ایک جو انہوں نے قدم جمائے ہوئے ہیں، ان کو مضبوط کریں، تو ہمارا جو کراچی جو ہے وہ مین اسٹریم میں شامل رہے گا۔ ہم اس مین اسٹریم سندھ اور پاکستان کی جو عوام ہے اسے کٹ کر جی نہیں سکتے، ٹھیک ہے، اور ان کے ساتھ رہ کر ہمیں اپنے حق، اپنا جو ہم پہ ہمارے ساتھ جو ظلم ہوا ہے اس پہ آواز بلند کر سکتے ہیں، حق کی بات درست انداز سے کر سکتے ہیں۔ ایم کیو ایم اب وہ پلیٹ فارم نہیں رہا ہے، چونکہ ایم کیو ایم نے 35 سال میں بار بار یہ ثابت کیا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں استعمال ہوتی ہے، یہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں جوتے کھاتی ہے۔ دونوں صورتوں میں نقصان صرف کراچی والوں کا ہوتا ہے، تو کراچی والوں کو ایسی کمزور اور کھلونا جماعت سے خود کو دور کرنا ہوگا، اور کسی مضبوط سیاسی تنظیم تحریک کا حصہ بننا ہوگا، یہ عقل کہہ رہی ہے۔ باقی آپ جو چاہے کیجئے، آپ وہاں جو رہتے ہیں، نقصان بھی آپ کا ہے، فائدہ بھی آپ کا ہے۔ میں بحیثیت ایک ایسے شخص کے جس نے جوانی جو ہے وہ کراچی کی تحریک کے لیے دی ہے، سارے وہ کام کیے جو تحریک کے لوگ کرتے ہیں، صحبتیں اٹھائی ہیں، ٹھیک ہے نا، گھروں سے دور رہا ہوں، مفرور رہا ہوں، مطلب یعنی گرفتاری سے بچنے کے لیے تھانے، جیل، سب کچھ دیکھے ہیں، مگر آج میں ان سب کو دیکھتا ہوں تو میں سوچتا ہوں کیا حماقتیں تھیں، ٹھیک ہے۔ تو ہمیں حماقتوں سے بچنا ہے، اپنے نوجوانوں کو سمجھانا ہے کہ ٹھنڈے دماغ کے ساتھ، سکون کے ساتھ حالات پہ نظر رکھیں، بدلتے موسم پہ نظر رکھیں، جیسے میں نے پہلے کہا، اور تیاری کریں طوفان کی، اور طوفان کے سامنے نہ کھڑے ہوں، بلکہ طوفان کے ساتھ بہتے ہوئے منزل تک پہنچنے کی کوشش کریں۔ خدا حافظ۔